अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। किस कदर अजीब बात थी कि वो मंदिर गांव से सिर्फ 1 मील के फासले पर था, लेकिन 1 मील का ये फासला मैं और शाहिद अली सुबह से अब तक तय नहीं कर सके थे। दोपहर के 12 बज चुके थे। धूप में भला की शिद्दत आ चुकी थी। हमारे जिस्म पसीने में तर थे, दम लबों पर आ गया था। इस पर भी मैं मंदिर तक जाने के लिए बजिद था और 1 मील का फासला बदस्तूर कायम था। मैं शायद इस गांव में कभी ना आता अगर शाहिद इस शिद्दोमत से इसरार न करता। वो मेरा कॉलेज के ज़माने का दोस्त था। मौजूदा बांग्लादेश के शहर सिलहट से 30-40 मील के फासले पर उसका गांव था। गांव की पुरसुकून और सरसब्जो शादाब जिंदगी पर अक्सर बातें किया करता। शहरों के हंगामे उसे नापसंद थे। शोर शराबा उसके आवाज़ पर गिरा गुजरता था। यही वजह थी कि वो हमेशा मुझे गांव में चंद दिन गुजारने की दावत दिया करता। मैं उसकी ये ख्वाहिश तालीम के ज़माने में तो पूरी ना कर सका। अलबत्ता वालिद की वफ़ात के बाद जब मैंने कारोबार संभाला और ज़िंदगी यकसानियत का शिकार हो गई तो ऐसे में एक बार फिर शाहिद का ख़त मिला। अब वो भी गांव में अपनी ज़मीनों की देखभाल किया करता था। उसका ख़त माहौल की यकसानियत से फ़रार का एक रास्ता नज़र आया और मैं गाँव जाने के लिए तैयार हो गया। मैंने उसे बज़रिया तार इत्तला भी दे दी कि मैं फ़लाँ तारीख को आ रहा हूँ। शाहपुर एक छोटा सा गांव था। उसकी मुनासिबत से स्टेशन भी छोटा ही था। स्टेशन पर उतरने वाले सिर्फ 3-4 आदमी थे, जिनमें से एक मैं था। गर्मियों के दिन थे। चिलचिलाती धूप मेरा मिजाज पूछ रही थी, लेकिन शाहिद को प्लेटफार्म पर मौजूद देखकर मेरी सारी कोफ्त दूर हो गई। हम दोनों एक दूसरे की तरफ लप गए और बगलगीर हो गए। बहुत दिनों बाद मेरी मुलाकात हुई थी, इसलिए काफ़ी देर तक एक दूसरे के गले लगे रहे। गांव में टैक्सियां और रिक्शे नहीं थे, इसलिए हम एक तांगे में बैठकर रवाना हुए। हर तरफ लहलहाते खेत थे, कहीं कहीं कुएं और झोंपड़ियां भी दिखाई दी। आखिर हम एक बड़े से पुख्ता मकान के सामने तांगे से उतरे। घर का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला था। हम अंदर सहन में दाखिल हुए तो एक औरत और एक नौजवान लड़की बैठी सब्जी काट रही थी। लड़की फ़ौरन उठकर अंदर चली गई। शाहिद अपनी वालिदा और बहन का जिक्र अक्सर किया करता था। उचटती सी एक नज़र में मैंने देख लिया था। उसकी बहन का रंग सांवला था, उसके चेहरे में कोई कशिश भी नहीं थी। हमें अंदर दाखिल होते हुए देखकर शाहिद की वालिदा के सब्जी काटते हाथ रुक गए। उनके चेहरे पर एक शफकत आमेज़ मुस्कुराहट रक्स करने लगी। ऐसी मुस्कुराहट मैंने सिर्फ अपनी वालिदा के चेहरे पर देखी थी। ये मेरी अम्मी है, और जो तुम्हें अंदर दाखिल होते देखकर कमरे में भाग गई मेरी बहन शुमाइला है, शाहिद ने तारुफ करवाया। और अम्मी, यह है मेरा गहरा दोस्त। बस मैंने ज़िंदगी में अनवर को ही दोस्त बनाया है। मैंने आगे बढ़कर सलाम किया। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा और शाहिद मुझे कमरे में ले आया। घर का माहौल हद दर्जा पुरसुकून था। हर चीज़ साफ़ सुथरी थी, कहीं कोई बेतरतीबी नज़र न आई। जिस कमरे में शाहिद ने मुझे ठहराया उसमें एक पलंग बिछा था, जिस पर सफ़ेद चादर मौजूद थी। पलंग के साथ एक छोटी सी मेज़ थी और मेज़ के दूसरी तरफ एक कुर्सी। शाहिद मुझे पलंग पर बिठाने के बाद खुद कुर्सी पर बैठते हुए कहने लगा, मेरी बहन बहुत शर्मीली है। मैंने उससे कह भी दिया था कि तुमसे पर्दा करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारे घर में भी मुझसे कभी पर्दा नहीं किया गया। लेकिन इसके बावजूद तुम्हें अंदर दाखिल होते देखकर अंदर कमरे में चली गई। तुम कोई ख्याल ना करना, वह बहुत सीधी है। शहरी आबो हवा और माहौल से उसे ज़रा भी वाकफियत नहीं। जवाब में मैं मुस्कुराहट और बोला, कोई बात नहीं, पर्दा करना तो अच्छी आदत है। मैं दूसरी सुबह शाहिद के साथ गुसल खाने की तरफ जाने के लिए बाहर निकला। फिर शुमाइला पर मेरी नज़र पड़ी और ये देखकर कदरे हैरत हुई कि कल उसके जो नक़ूश फीके नज़र आए थे उनमें इस वक्त एक अजीब सी जाज़बियत थी। मैं उस जाज़बियत की कोई वजह जान ना सका, उसे कोई मायने ना पहना सका। लड़की भी वही थी, नक़ूश भी वही थे। फिर एक ही रात में इस कदर फ़र्क कैसे रूनुमा हो गया था? तो क्या कल मेरी नज़र उस पर गलत रुख से पड़ी थी? 1 सेकंड से भी कम वक्फे में ये ख्यालात मेरे जहन में घूम गए। इतने में शुमाइला फिर उठकर कमरे में चली गई थी। मैंने अपने सर को एक झटका दिया और ख़ुद को लानत मलामत की कि दोस्त की बहन के बारे में सोचना भी गुनाह है। लेकिन जहन घूम फिर कर उसकी तरफ मुंतकिल होता रहा। नहा धोकर फारिग हुए तो गांव की सैर की। हम घर से बाहर निकले। उस वक्त मेरी नज़र उस मंदिर पर पड़ी। मंदिर सुबह को धूप में चमक रहा था। उसकी आबोताब और चमक दमक ने मुझे हैरत ज़दा कर दिया। मैंने शाहिद से पूछा, क्या यहाँ हिंदू भी आबाद हैं? वो नफ़ी में सर हिलाते हुए मुस्कुराया और कहने लगा, कभी थे, अब यहाँ सिर्फ मुसलमान आबाद हैं। मुझे ये सुनकर हैरत हुई, क्योंकि मंदिर तो बिल्कुल नया नज़र आ रहा था।
मुझे हैरान देखकर शाहिद बोला, ये हकीकत है कि ये मंदिर बिल्कुल नया नज़र आता है लेकिन बहुत पुराना है। हम पगडंडियों पर चलते हुए मंदिर की तरफ बढ़ने लगे। मैं मंदिर के बारे में मुतजस्सिस हो गया था और चाहता था कि उसे अंदर से देखूं। मेरी इस ख्वाहिश के जवाब में शाहिद ने बताया कि हम क़यामत तक भी चलते रहें तो मंदिर तक नहीं पहुंच सकेंगे। क्या मतलब? मैं बुरी तरह चौंका। न जाने कितने लोग मंदिर तक जाने की कोशिश करके हार चुके हैं, लेकिन आज तक कोई भी नहीं पहुंच सका। लेकिन मंदिर तो बहुत नज़दीक है। शाहिद ने मेरी बात का कोई जवाब न दिया। मेरे तजस्सुस में लम्हा ब लम्हा इजाफा होता जा रहा था, यहाँ तक कि हम नाले तक पहुँच गए। उस नाले में बारिश का पानी बह रहा था, लेकिन शाहिद ने बताया कि इस नाले से मंदिर का फासला सिर्फ 1 मील है। तो फिर हम 1 मील का ये फासला चंद मिनट में तय कर लेंगे। आखिर ऐसी क्या बात है कि लोग 1 मील का ये मुख्तसर रास्ता तय नहीं कर सकते? ज़रूर तुम्हें वहम हो गया है, मैंने कहा। मेरा इसरार हद से ज़्यादा बढ़ गया तो शाहिद मेरे साथ चलने पर आमादा हो ही गया। हमने एक छलांग में नाला पार किया और पगडंडी पर चलने लगे। मैं दिल ही दिल में शाहिद पर हंस रहा था, जिसके ख्याल में 1 मील का ये मुख्तसर रास्ता हम क़यामत तक भी तय नहीं कर सकते थे, जबकि मेरा ख्याल था कि अभी थोड़ी देर बाद हम मंदिर के पास मौजूद होंगे। अचानक मुझे एक ठोकर लगी। मैंने संभलने की बहुत कोशिश की, मगर मुंह के बल दाएं हाथ की तरफ खाई में गिरा। हैरत अंगेज बात यह थी कि मेरे साथ ही शाहिद को भी ठोकर लगी थी और वो भी गिरा था। कपड़े झाड़ते हुए हम उठे और दूसरे ही लम्हे हैरत का एक पहाड़ मुझ पर टूट पड़ा, क्योंकि हम उस जगह खड़े थे जहाँ से हमने नाला पार किया था। चंद लम्हे तक मैं सकते के आलम में खड़ा रहा। ये बात मेरी समझ से बालातर थी कि हम दोनों वापस उस जगह कैसे पहुँच गए। ठोकर तो हमने नाले के पार तकरीबन 1 फरलांग दूर खाई थी। शाहिद का चेहरा सुता हुआ था, अगरचे उसे पहले ही मालूम था कि क्या होगा। इसके बावजूद भी वो सकते के आलम में था। मैंने उसके कंधे पर एक थपकी दी और बोला, फिक्र ना करो दोस्त, हमसे ज़रूर गलती हुई है। हम एक बार फिर कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह इस दफ़ा मंदिर तक पहुंचकर ही दम लेंगे। शाहिद थके थके अंदाज में मुस्कुराया और कहने लगा, यही तुम्हारी भूल है मेरे दोस्त। मैं कह चुका हूं कि हम मंदिर तक नहीं पहुंच सकते। मैंने सर झटक दिया और आओ कहता हुआ नाला पार कर गया। शाहिद को मजबूरन मेरा साथ देना पड़ा। मैंने उससे कहा, ध्यान रखना, ठोकर हरगिज़ ना खाना। अगर हमने ठोकर ना खाई तो कामयाबी ज़रूर हमारे कदम चूमेगी। शाहिद ने कोई जवाब ना दिया और मेरे साथ साथ चलने लगा। एक बार फिर हम उसी रास्ते पर चले जा रहे थे, लेकिन थोड़ी देर बाद वही हुआ जो पहले हो चुका था। फूंक फूंक कर कदम रखने के बावजूद हमने ठोकर खाई और नाले के दूसरी तरफ आ गिरे। सूरज अब सर पर आ गया था। धूप ने शिद्दत इख्तियार कर ली थी। हब्स और घुटन में भी इजाफा हो चला था। हमारे कपड़े गर्द और कीचड़ में लिथड़ गए थे। सांस फूलने लगा था, जैसे मीलों का फासला दौड़कर तय कर चुके हों, और खेतों से उठने वाली बिसांत घबराहट में इजाफा कर रही थी। शाहिद ने मुज़महिल लहजे में कहा, अब क्या इरादा है दोस्त? मैंने झिल्लाकर कहा, एक बार फिर कोशिश करेंगे। शाहिद ने मुझे बाज रखने की बहुत कोशिश की। उसने मेरा बाजू पकड़ा और घर की तरफ खींचते हुए बोला, मान जाओ मेरे दोस्त, हम उम्र भर भी चलते रहेंगे तो भी ये 1 मील का फासला कम ना होगा। जूं का तूं रहेगा। ये गांव आखिरी आबादी है। यहाँ दूसरी जगहों से लोग आते जाते रहते हैं, लिहाजा किसी ज़माने में तो लोगों को जुनून सा हो गया था। उन्होंने बार बार कोशिश की और हर बार मुंह की खाई, यहाँ तक कि सब थकार कर बैठ गए। लिहाजा आओ घर चलते हैं। खाने के साथ जब ठंडी छाछ पियेंगे तो सारी कोफ्त और थकन दूर हो जाएगी। उसकी लंबी चौड़ी तकरीर का मुझ पर ज़र्रा बराबर भी असर ना हुआ और एक बार फिर मैंने नाले के पार छलांग लगा दी। वो आखिर मेरा दोस्त था, उसे मेरा साथ देना ही पड़ा, लेकिन नतीजा वही ढाक के 3 पात रहा। उस वक्त मैंने खौफजदा अंदाज में पूछा, क्या ये जादुई मंदिर है? उसने नफ़ी में सर हिला दिया। ये हमारी तीसरी कोशिश थी, लेकिन मैं भी हार मानने वालों में से नहीं था। मैं जानना चाहता था कि आखिर ये राज क्या है। मैंने शाहिद से कहा, बस एक मरतबा और कोशिश करेंगे, अगर फिर भी ना पहुंच सके तो मैं हार मान लूँगा। हम दोनों ने छलांग लगाई और नाले के पार पहुंच गए। मैंने जेब से रुमाल निकाला और नाले के किनारे मौजूद एक दरख्त की शाख से बांधने लगा। ये क्या कर रहे हो? शाहिद के लहजे में इस मरतबा तंज की झलकियाँ आया थी। मैं ये देखना चाहता हूँ कि क्या ये वही नाला है जिसे हम बार बार पार कर चुके हैं, या कोई दूसरा नाला हमारे सामने आता है। शाहिद को मेरी बात सुनकर हंसी आ गई, ताहम वो रुका नहीं। पगडंडी दिखाई देने में बिल्कुल सीधी थी और मंदिर तक चली गई थी। इस मरतबा मैंने हर मुमकिन एहतियात से काम लेने की ठान रखी थी और इस सिलसिले में पहले तरकीब ये की कि शाहिद का हाथ मजबूती से थाम लिया।
اب اگر ہم میں سے کسی کو ٹھوکر لگتی تو گرنے کا خدشہ نہیں تھا۔ ہم چلتے گئے، لیکن فاصلہ کسی صورت کم ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ شاہد کا گھر بھی نالے سے تقریباً 1 میل کے فاصلے پر تھا، اور عجیب ترین بات یہ تھی کہ یہ فاصلہ بھی زیادہ معلوم نہیں ہوتا تھا۔ اس کا صاف مطلب یہ تھا کہ فاصلہ کم نہ ہو رہا تھا نہ زیادہ، ہم ہر حال میں وہیں کے وہیں تھے۔ اس پر بھی میں قدم اٹھانے سے باز نہیں آیا۔ شاہد کے ہاتھ پر میری گرفت مضبوط تھی۔ خوب ہوشیاری سے قدم اٹھاؤ، خبردار، اس مرتبہ ہم ٹھوکر ہرگز نہیں کھائیں گے۔ میں نے شاہد کو تنبیہ کی۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا، البتہ سر ضرور ہلا دیا، لیکن جو کچھ ہونا تھا وہ تو پلک جھپکتے میں ہی ہو گیا۔ سانپ! بدحواسی کے عالم میں شاہد کے منہ سے نکلا۔ بس اسی لمحے میری توجہ پگڈنڈی سے ہٹ گئی اور میں اچھل کر ویران کھیت میں جا پڑا۔ مجھے ہوش آیا تو اسی مقام پر ہم کھڑے تھے، اور نالے کے دوسرے کنارے پر ناریل کے درخت سے اڑسا ہوا رومال ہوا میں لہرا رہا تھا۔ شاہد کے چہرے پر طنزآمیز مسکراہٹ میں تھکن کی آمیزش بھی تھی، جیسے کہہ رہا ہو، اب کیا ارادہ ہے بیٹے؟ میں جھلا اٹھا اور اس سے بولا، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے بلا وجہ مجھے ڈرا دیا۔ حالانکہ وہاں سانپ کا نام و نشان نہیں تھا۔ شاہد نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، سانپ یقیناً تھا، میں نے اسے تمہارے پیروں کے عین نیچے دیکھا تھا، اور میں حیرت زدہ رہ گیا۔ اگر شاہد سچ کہہ رہا تھا تو پھر سانپ مجھے کیوں نظر نہیں آیا؟ اور پھر یہ بھی کچھ کم حیران کن حقیقت نہیں تھی کہ ہم ہر بار نالے کے اس پار پگڈنڈی سے لڑکتے تھے اور خود کو نالے کے اس پار شاہد کے گھر کی سمت میں پاتے تھے۔ خدا جانے کیا چکر تھا۔ آخر میں نے کہا، آؤ ایک بار پھر کوشش کریں۔ رکو، پہلے کہانی سن لو، اس کے بعد کوشش کرتے رہنا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ شروع میں نے تمہیں یہ کہانی اس لیے نہیں سنائی تھی کہ تم اسے کسی مجذوب کی بڑھ نہ سمجھو۔ پہلی مرتبہ جب تم نے مندر کے بارے میں پوچھا تھا تو اس وقت میں نے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ کوئی شخص بھی اپنے پیروں سے چل کر مندر تک نہیں جا سکتا۔ بس تم پر بھوت سوار ہو گیا، اب تم جان چکے ہو کہ میں نے غلط نہیں کہا تھا۔ تو اب تم مجھے کوئی کہانی بھی سناؤ گے؟ خیر سناؤ، اس طرح دم لینے کا موقع بھی مل جائے گا۔ شاہد نے کہنے کے لیے ہونٹ ہلائے ہی تھے کہ پھر رک گیا، پھر کہنے لگا، نہیں، اس طرح تم اس کہانی پر یقین نہیں آئے گا۔ آؤ گھر چلیں، وہاں ہمارے ایک بزرگ کی ڈائری موجود ہے۔ اس ڈائری میں اس مندر سے متعلق پوری تفصیل موجود ہے۔ بہتر ہوگا کہ تم اس ڈائری کا مطالعہ کر لو، لیکن اس سے پہلے ہم کھانا کھائیں گے، کیونکہ بھوک اب خوب چمک اٹھی ہے۔ میں نے اس کی تجویز کے آگے ہتھیار ڈال دیے، کپڑے جھاڑے اور پھر اس کے ساتھ قدم اٹھانے لگا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی شمائلہ اور اس کی والدہ کی نظر ہم پر پڑی، اور میں نے شاہد کی والدہ کی آنکھوں میں حیرت دیکھی، جبکہ شمائلہ عجیب انداز میں مسکرائی تھی۔ اس کے ساتھ ہی وہ اٹھی اور دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ شاہد اپنی ماں کو یہ بتانے کے لیے رک گیا تھا شاید کہ ہمارے حلیے کیوں بگڑے ہوئے ہیں۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو شاہد نے کتابوں کی الماری سے ایک چمڑے کی جلد والی ڈائری نکال کر میرے آگے رکھ دی اور بولا، اب تم لیٹ جاؤ اور لیٹ کر اس ڈائری کی وقت گردانی کرو۔ اس کے بعد تمہیں مجھ سے کوئی سوال پوچھنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہ ڈائری پڑھنے کے بعد بھی اگر تم مندر تک جانے کا ارادہ ترک نہیں کرو گے تو میں اس وقت تک تمہارا ساتھ دوں گا جب تک تم تھک نہیں جاؤ گے۔ یہ کہتے ہوئے وہ باہر نکل گیا اور میں نے پلنگ پر لیٹ کر ڈائری کی جلد الٹ دی۔ شاہد سے یہ پوچھنے تک کا خیال نہ رہا کہ جس کی یہ ڈائری تھی اس کا خود شاہد سے کیا رشتہ تھا۔ پہلے ہی صفحے پر لکھا تھا، یہ ڈائری سید بشیر احمد کی ملکیت ہے۔ میں نے ورق الٹ کر دیکھا، یہ کوئی باقاعدہ تاریخ وار ڈائری نہیں تھی، صرف ایک نوٹ بک تھی، اور اس پر فوراً ہی کہانی شروع ہو گئی تھی جو شاہد مجھے سنانے والا تھا۔ کہانی کچھ یوں تھی، یہ گاؤں میرے والد حضرت شاہ خیر اللہ نے بسایا تھا۔ وہ اپنے وقت کے عالم بعمل اور بہت بڑے بزرگ تھے۔ وہ حضرت جلال شاہ کے مقرب خلیفہ تھے۔ حضرت جلال شاہ نے تبلیغ کی غرض سے سلہٹ کو اپنا مرکز بنایا تو اپنے مقرب شاگردوں کو بنگال کے مختلف علاقوں میں جا کر تبلیغ کا حکم دیا۔ میرے والد کو شمال مغرب کی طرف کوچ کا حکم ملا۔ وہ سلہٹ سے روانہ ہوئے تو اس جگہ پہنچے، اور یہ جگہ انہیں کچھ ایسی بھائی کہ اپنے پیر و مرشد کی اجازت سے یہیں سکونت اختیار کر لی۔ ان کے ساتھ ان کے اہل خانہ کے علاوہ 9 مسلموں کی بھی اچھی خاصی تعداد تھی۔ وہ سب لوگ یہیں آباد ہو گئے۔ پھر آہستہ آہستہ گاؤں کی آبادی بڑھنے لگی۔ میرے والد صاحب کا فیض عام ہو گیا اور ان کی شہرت دور دور تک پھیل گئی، اور بہت سے بے خانمہ لوگ بھی یہاں آ کر بسنے لگے۔ اکثر غیر مسلم ان کے ہاتھ پر مشرف با اسلام ہوئے۔ کچھ عرصے بعد کچھ ہندو ادھر آ نکلے۔ انہوں نے قبلہ والد صاحب سے اس گاؤں میں بسنے کی اجازت چاہی۔ والد صاحب نے انہیں بخوشی اجازت دے دی۔ شاید انہوں نے سوچا ہوگا کہ ہو سکتا ہے
ان میں سے بھی بہت سے ہندو مسلمان ہو جائیں۔ چنانچہ ہندوؤں نے بھی کچے پکے مکان تعمیر کر لیے اور رہنے لگے۔ ان کے مکانات اس مندر کے آس پاس تھے۔ اس وقت یہ مندر نہیں تھا۔ مسلمان اور ہندو ایک دوسرے سے دور دور نہیں رہتے تھے، آپس میں بات چیت بھی کرتے تھے اور دکھ درد میں شریک بھی ہوتے۔ ان ہندوؤں میں سے ایک کا نام رام داس تھا۔ اس کی ایک بیٹی تھی جس کا نام روپا تھا۔ میں نے اسے اکثر پانی بھرنے کے لیے گھڑا اٹھائے گاؤں کے کنویں کی طرف جاتے دیکھا تھا، اور نہ جانے کیوں وہ مجھے اچھی لگتی تھی۔ جب بھی وہ مجھے نظر آتی میں بے سود ہو کر اسے تکنے لگ جاتا۔ اس نے کئی بار میری محویت کو محسوس کیا مگر برا نہیں منایا۔ مجھے اس کی پیشانی پر بل نظر نہیں آئے۔ اس کے نقوش بہت تیکھے تھے اور ان تیکھے نقوش پر اس کا سانولا رنگ سونے پر سہاگا تھا۔ اس کی ناک پتلی اور ہونٹ بھرے بھرے تھے جن کا رنگ جامنی سا تھا۔ کتابی چہرہ اور پیشانی کشادہ تھی۔ گردن بہت لمبی تھی، شاید ایسی ہی گردنوں کو سراہی دار کہا جاتا ہے۔ میں نے کبھی اس سے بات کرنے کی کوشش نہ کی، نہ اس کی طرف قدم بڑھائے، بس صرف دیکھتے رہنے پر اکتفا کیا، کیونکہ اس کی طرف نہ دیکھنا میرے بس سے باہر تھا۔ اس نے بھی مجھ سے بات کرنے کی کبھی کوشش نہ کی تھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ ایک ننگ دھڑنگ سا سادھو گھومتا گھومتا اس گاؤں میں آ نکلا۔ ہندوؤں نے بڑی اس کی آؤ بھگت کی اور پھر وہ بھی ان کے ساتھ رہنے لگا۔ مسلمانوں نے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ اس وقت کسی کو یہ معلوم نہ تھا کہ سادھو کے عزائم کیا تھے۔ اگر معلوم ہوتا تو شاید اسے گاؤں میں گھسنے ہی نہ دیا جاتا۔ شروع میں سادھو نے کوئی غلط حرکت نہ کی، وہ نہایت شریفانہ انداز سے رہتا رہا۔ ہندو اسے بہت پہنچا ہوا گیانی خیال کرتے تھے۔ وہ اس کے آگے پیچھے جاتے لیکن وہ مجھے ایک آنکھ نہ بھاتا۔ میں نے کئی بار یہ بات محسوس کی کہ وہ روپا کو بری طرح سے گھورتا ہے، لیکن میں مسلمان تھا، اسے روپا کے سلسلے میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ اور پھر سادھو نے پرپرزے نکالنے شروع کر دیے۔ سب سے پہلے اس نے ہندوؤں کو کالی مائی کا مندر تعمیر کرنے کی ترغیب دی۔ ہندو تو پہلے ہی اس کی باتوں پر عمل کرنا اپنا دھرم جانتے تھے۔ انہوں نے فوراً مندر کی تعمیر شروع کر دی۔ میرے والد بزرگوار بھلا اس پر کیوں معترض ہوتے کہ وہ کسی کے مذہبی معاملات میں ٹانگ اڑانا پسند نہیں کرتے تھے۔ ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے مندر تعمیر ہو گیا۔ ہندو اس میں باقاعدہ پوجا پاٹ کرنے لگے۔ اب تو میرے والد بھی سوچنے پر مجبور ہو گئے۔ مندر میں پوجا کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہو جانے کا مطلب یہ تھا کہ اب ہندو طاقت پکڑ جائیں اور تبلیغ کا یہ سلسلہ منقطع ہو جائے۔ لیکن اب تو مندر بن چکا تھا، ہو بھی کیا سکتا تھا، وہ خاموش ہو رہے۔ انہی دنوں دعوت تبلیغ کے لیے والد صاحب کو چند مہینوں کے لیے گاؤں سے باہر جانا پڑا۔ یہ واقعہ ان کے جانے کے 2-3 دن بعد کا ہے۔ ایک صبح جب لوگ بیدار ہوئے تو ایک نوعمر لڑکا غائب تھا۔ لڑکے کے ماں باپ نے اسے ادھر ادھر تلاش کیا، جب نہ ملا تو ایک ایک سے پوچھتے پھرے، لیکن لڑکا اس طرح غائب ہوا جیسے اس کا وجود کبھی اس دنیا میں تھا ہی نہیں۔ لواحقین ابھی تک ہندو گھروں تک نہیں گئے تھے، اب انہیں وہاں بھی جانا پڑا۔ ان سے پوچھ گچھ کی گئی لیکن لڑکے کا کوئی پتہ نہ چلا۔ لڑکے کے ماں باپ رو دھو کر چپ ہو گئے۔ خیال یہی کیا گیا کہ ضرور اسے کوئی درندہ اٹھا کر لے گیا ہے، لیکن مشکل یہ تھی کہ ان کے اطراف میں درندے نہیں تھے، اس لیے لڑکے کے بارے میں چیمگوئیاں جاری رہیں۔ پھر ایک صبح ایک نوجوان لڑکی غائب ہو گئی۔ گاؤں میں کوہرام مچ گیا، ہر طرف لڑکی کو ڈھونڈا گیا مگر اسے نہ ملنا تھا نہ ملی۔ اب تو سب کے رنگ اڑ گئے تھے۔ لڑکے کی گمشدگی کا واقعہ پھر سے آرا ہو گیا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ والد صاحب ان دنوں بھی گاؤں سے باہر گئے ہوئے تھے۔ وہ واپس آئے تو انہیں اس بارے میں بتایا گیا۔ وہ سوچ میں ڈوب گئے، لوگوں کو محتاط رہنے کی ہدایت کی اور خود بھی رات کو گاؤں کا چکر لگانے لگے۔ 1 سال گزر گیا۔ آدھی رات کا وقت تھا اور میں گہری نیند سو رہا تھا۔ اچانک میری آنکھ کھل گئی۔ دروازے پر کوئی آہستہ آہستہ دستک دے رہا تھا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ اس وقت کون آ گیا ہے۔ اٹھ کر دروازہ کھولا اور دھک سے رہ گیا۔ زندگی میں اس سے زیادہ حیرت مجھے کبھی نہ ہوئی ہوگی۔ دروازے پر روپا کھڑی تھی۔ وہ اس کی بھیڑ دینے والے ہیں، وہ ہکلائی۔ زندگی میں پہلی بار وہ مجھ سے مخاطب ہوئی تھی۔ کیا مطلب؟ میں بری طرح چونکا۔ وقت نہیں ہے، میرے ساتھ آؤ۔ میری سمجھ میں کچھ نہ آیا، تاہم میں مقناطیسی انداز میں اس کے ساتھ ہو لیا۔ چاند کی آخری تاریخیں تھی، ہر طرف گھنگھور تاریکی مسلط تھی۔ روپا مجھ سے 2 قدم آگے تھی اور تیز تیز چل رہی تھی۔ مجھے بھی اس کا ساتھ دینے کے لیے تیز چلنا پڑ رہا تھا۔ اندھیرے میں وہ مجھے ایک سایہ سا نظر آ رہی تھی۔ گرتا پڑتا میں اس کے پیچھے چلتا ہندوؤں کی آبادی میں داخل ہو گیا۔ آبادی میں داخل ہوتے ہی وہ مڑی اور اس نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اب اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ میرے بدن میں کرنٹ سا دوڑنے لگا، مگر شاید وہ میرے احساسات سے بالکل بے خبر تھی، یا پھر وہ وقت ہی ایسا تھا۔
उसे ये एहसास भी नहीं रह गया था कि उसने एक गैर मजहब जवान आदमी का हाथ थाम लिया है। मैं ये देखकर धक से रह गया कि अब उसका रुख काली माई के मंदिर की तरफ था। अब उसकी एहतियात का ये आलम था कि कदम उठाते वक्त हल्की सी चाबी पैदा नहीं होने दे रही थी। मंदिर का दरवाज़ा खुला था और अंदर से अजीबोगरीब सी आवाज़ें उभर रही थी, जैसे बहुत से लोग मिलकर भजन गा रहे हों। यह भजन खालिस हिंदी ज़बान में था और मेरी समझ से बालातर था। ताहम मैं इतना ज़रूर समझ गया कि यह गीत काली माई की तारीफ में था। रूपा यहाँ तक पहुँचकर रुक गई और अंदर की तरफ इशारा करते हुए सरगोशी के अंदाज में बोली, आज उसे काली माई पर कुर्बान कर दिया जाएगा, बचा सकते हो तो बचा लो। मैं सन्नाटे में आ गया। न जाने रूपा किसके बारे में कह रही थी। वह कौन बदनसीब था जिसे कुर्बान किया जाने वाला था, और फिर इंसानों की कुर्बानी। मैं थर्रा कर रह गया। ऐसा तो मैंने क्या, किसी भी मुसलमान ने कभी ख्वाब में भी ना सोचा था कि जिन हिंदुओं को हमने गांव में रहने की इजाज़त दी, फिर उनके साधु महाराज को भी आने से ना रोका, अब वही लोग अपनी काली माता पर इंसानों को कुर्बान कर रहे थे। और मुझे यकीन हो गया था कि ज़रूर कोई मुसलमान होगा। बस उस लम्हे मेरा खून कुछ इस तरह खोला कि मैं खुद पर काबू ना पा सका। पूरी कुव्वत से दरवाजे को धकेला और अंदर दाखिल हो गया। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ भजन की लय पर हावी हो गई। गीत के सुर दब से गए, जैसे नेकी बदी पर गालिब आने लगी हो। उस आवाज़ ने बम का काम किया था। मंदिर में मौजूद तमाम लोग इस तरह चौंके जैसे किसी गहरे ख्वाब में महव थे। उन्होंने आंखें फाड़ फाड़ कर मेरी तरफ देखा। मेरे सामने काली माई का हैबतनाक बुत था। उसका रंग बिल्कुल सिया था, कितने ही बाजू मुख्तलिफ सिमतों में फैले हुए थे। कई इंच लंबी जबान बाहर को निकली हुई थी। अलबत्ता उस काले रंग के बुत में सिर्फ आंखें लाल रंग की थीं, और ये लाल रंग की आंखें उसकी खौफनाकी में और भी इजाफा कर रही थी। बुत के आगे कबरनुमा चबूतरा बना हुआ था। उस चबूतरे पर एक नौजवान बंधा पड़ा था। उसकी गर्दन चबूतरे के उभार पर रखी थी। नौजवान के चेहरे पर नज़र पड़ते ही मैंने उसे पहचान लिया। वो हमारे गांव की माई हज्जन का नौजवान बेटा सलीम था। माई हज्जन का उसके सिवा दुनिया में और कोई नहीं था। वो मेहनत मजदूरी करके अपना और अपनी माँ का पेट पालता था, और अभी पिछले ही साल उसने अपनी वालिदा को हज भी कराया था। सब लोग सलीम से बहुत खुश थे। वो सभी के काम आता था, लेकिन आज वही सलीम मेरी आंखों के सामने काली माई की कुर्बानगाह के चबूतरे पर रस्सियों से जकड़ा पड़ा था। उसकी आंखों में खौफ का एक समंदर मौजूद था। आंखों के सिवा वो जिस्म के किसी भी हिस्से को हरकत देने के काबिल नहीं था, क्योंकि उसे बहुत सख्ती से बांधा गया था। चबूतरे के पास ही दीवार में एक चौड़े फल वाली तलवार लटक रही थी। उसका फल दस्ते की तरफ से ऊपर की तरफ चौड़ा होता चला गया था, यहाँ तक कि आखिरी सिरे पर उसकी चौड़ाई कम से कम 6 इंच के बराबर थी। ये तलवार खून में लिथड़ी हुई थी, लेकिन उस खून का रंग सिया पड़ चुका था, जिसका मतलब ये था कि इससे पहले जिस बदकिस्मत इंसान की कुर्बानी दी गई थी, ये उसका खून था। गोया कुर्बानी के बाद तलवार को जूं का तूं लटका दिया गया था। उसे साफ करने की भी ज़रूरत महसूस नहीं की गई थी। मैं और सलीम काली माई के बुत को देखने में महव थे, और हिंदू मुझे देख रहे थे। यहाँ न सिर्फ मर्द मौजूद थे, बल्कि औरतें भी मौजूद थीं। अलबत्ता नौजवान लड़कियाँ नहीं थीं, बच्चे भी नहीं थे। शायद इसलिए कहीं वो खौफजदा ना हो जाएं या उनके मुंह से बात ना निकल जाए और मुसलमानों तक ना पहुंच जाए। लेकिन बात तो मुसलमानों तक पहुंच चुकी थी, और मैं उनके सामने मौजूद था, मगर बिल्कुल निहत्था। जबकि मेरे मुकाबले में 150 के करीब मर्द थे, औरतें अलग रहीं। चंद लम्हों तक निगाहों का तबादला होता रहा, और फिर वो सब मुझ पर टूट पड़े। मैंने खूब हाथ पैर चलाए, उनके नरगे में न आने की लाख कोशिश की, और इस कोशिश में उनमें से कई को ज़ख्मी भी कर डाला, मगर उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी। रफ्ता रफ्ता मेरे हाथ सुस्त पड़ते चले गए। आखिरकार मेरे पैरों में खड़े रहने की सकत ना रही। मैं धड़ाम से गिरा, और फिर चारों तरफ से मुझ पर लाते और मुक्के बरसाए जाने लगे। थोड़ी देर बाद मुझे एक सतून से बांध दिया गया। मेरे सर, मुंह और नाक से खून बह रहा था। बंद होती आंखों से मैंने पूरे हाल पर एक नज़र डाली। रूपा वहाँ मौजूद नहीं थी, जिसका मतलब ये था कि वो अंदर नहीं आई थी। वो कम उम्र थी और उसे मंदिर की तकरीब में शामिल होने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन उसने छुपकर अंदर होने वाली कार्रवाई का मुआयना ज़रूर किया था, वरना वो मुझे क्यों बुला कर लाती। वो कम उम्र भी थी और नासमझ भी। उसने ये ना सोचा कि मैं तन्हा इतने बहुत से लोगों का मुकाबला किस तरह कर सकूंगा। गांव से चलते वक्त तो मुझे मालूम ही नहीं था कि किन हालात का सामना करना पड़ेगा। अगर पहले ही मालूम हो जाता तो मैं पूरी मुसलमान आबादी को साथ लेकर मंदिर पर हमलावर हो सकता था, और किबला वालिद मोहतरम भी साथ होते। फिर उनकी मजाल नहीं थी कि मुझे बांध सकते। लेकिन अब मैं एक बेबस परिंदे की मानिंद था। भजन एक बार फिर शुरू हो गया था।
भजन की लय पर तमाम मर्द और औरतें थिरक रहे थे। उनके अंग अंग फड़क रहे थे, आंखों में वहशियाना चमक लहरा रही थी। अचानक हाल की दीवार में एक दरवाज़ा खुला और साधु अंदर दाखिल हुआ। साधु का ख्याल तो मेरे जहन से निकल ही गया था। उसे बगली दरवाजे से निकलते देखकर मैं भौचक्का रह गया। तो ये सब कुछ इसी का किया धरा था। उसकी तरगीब पर ही इंसानी जानों की कुर्बानी शुरू की गई थी, वरना इसके गांव में आने से पहले तो यहाँ मंदिर तक नहीं था और ना कोई मुसलमान गायब हुआ था। अब मुझे याद आया कि इससे पहले 2 मरतबा एक नौजवान लड़का और एक लड़की भी गायब हो चुके थे। ज़रूर उन्हें काली माई की भेंट चढ़ाया गया होगा। मैं खौफ और दहशत के मारे कपकपा उठा। गोया तीसरे नौजवान की कुर्बानी मेरी आंखों के सामने दी जाएगी और मैं कुछ भी ना कर सकूंगा। दफातन हाल में मौत का सन्नाटा तारी हो गया। साधु को देखकर सब खामोश हो गए। साधु चबूतरे के ऐन सिरे पर आ खड़ा हो गया था। उसने एक कहर आलूद नज़र मुझ पर डाली और फिर बोला, ये कहाँ से अटपका? पता नहीं महाराज, ये यहाँ कैसे पहुँच गए? एक पुजारी ने जवाब दिया, खैर कोई बात नहीं, आज एक की बजाय 2 मुस्लिमों की कुर्बानी दी जाएगी। काली माई इस मर्तबा हमसे बहुत ज़्यादा खुश होगी। सारा साल हम नेमतों से माला माल रहेंगे। इसे भी चबूतरे पर डाल दो और इसके बाद प्रोग्राम शुरू कर दो। उसके अल्फाज हाल में गूंज कर रह गए। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मुझे सतून से खोलकर दोबारा रस्सियों से जकड़ दिया गया और सलीम के बराबर चबूतरे पर लिटा दिया गया। अब मेरी गर्दन भी चबूतरे के उभार पर रखी थी। सर मंदिर की छत की तरफ था। मंदिर की छत भी काले रंग की थी, दीवारें भी काली थी और उन सब मर्दों और औरतों ने सिया लिबास पहने हुए थे। बस सलीम और मेरे कपड़े सफ़ेद थे। मुझे चबूतरे पर लिटाने के बाद साधु ने एक अजीब किस्म का इशारा किया। उसके इशारे के साथ ही सब लोग चबूतरे के गिर्द जमा हो गए और बंदरों की तरह उछल कूद करने लगे। एक वहशियाना और बेहंगम रक्स था। रफ्ता रफ्ता रक्स में तेजी आ गई। अब उनके जिस्मों का एक एक अंग थिरक रहा था। वो दायरे की शक्ल में चक्कर भी काट रहे थे और उनकी बेमायने उछल कूद भी जारी थी। थोड़ी ही देर बाद क्या मर्द क्या औरतें सब बुरी तरह हाँफने लगे। एक कोने में बैठे हुए साजिंदे ये देखकर और भी जोश में आ गए। साजों में बला की तेजी आ गई। मर्द और औरतें भी उनके साजों का साथ देने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन चूंकि साजों में भी कोई तरतीब नहीं थी, इसलिए रक्स भी सिवाय उछल कूद के और कुछ नहीं था। फिर वो बेदम होकर गिरने लगे। ये रक्स उस वक्त तक जारी रहा जब तक आखिरी मर्द भी बेदम होकर नहीं गिर गया। आखिरी मर्द के गिरते ही साज अचानक थम गया। मंदिर में यूं खामोशी मुसल्लत हो गई जैसे कभी कोई आवाज़ गूंजी ही नहीं। मुझे अपने दिल की धड़कनें साफ सुनाई दे रही थी। अपने अपने प्याले थाम लो, साधु ने बुलंद आवाज में कहा। आज तुम्हें 2 चंद खुराक मिलेगी। सबने खुश होकर काली माता का नारा लगाया और हाल के कोने की तरफ बढ़ गए। मैं उस कोने का जायजा नहीं ले सकता था, शायद इसलिए कि तारीकी में था। मैंने गर्दन घुमाकर देखना चाहा, लेकिन मुमकिन ना हुआ। प्यालों का मतलब अलबत्ता मैं समझ गया था। ये सब इंसानी खून पीने की तैयारियां थीं। चबूतरे के एक तरफ बने टबनुमा गड़े का मकसद भी अब मेरी समझ में आ गया था। शेरक से निकलने के बाद खून सीधा उस टब का रुख करता और उस टब में से ये प्याले भर भर कर पीते। मैं लरस कर रह गया। ओह खुदाया, इन लोगों को गांव में बसने की इजाज़त देकर बहुत बड़ी गलती सरजद हुई थी। ये लोग तो इस काबिल थे कि इन्हें फौरन तहतीग कर दिया जाता, इनके घरों को आग लगा दी जाती। साधु ने दीवार के साथ टंगी हुई तलवार उतारकर अपने दोनों हाथों में पकड़ ली। मौत का लम्हा पहुंचा था। साधु तलवार के एक ही वार से हम दोनों की गर्दनें उड़ाने वाला था। उस वक्त मेरे दिल से दुआ निकली, या अल्लाह हमारी मदद कर। दुआ में तासीर थी या कोई और बात थी। बिजली का एक कड़ाका हुआ। पूरे का पूरा मंदिर इस तरह हिला जैसे जलजला आ गया हो। वो सबके सब लड़खड़ाए। साधु ने बड़ी मुश्किल से दीवार का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाया और फिर उन पर गोया सख्ते का आलम तारी हो गया। मंदिर का दरवाज़ा एक धमाके से खुला था और मैंने देखा कि किबला वालिद मोहतरम चले आ रहे थे। कोई उनके रास्ते में ना आ सका, उन पर वार ना कर सका। वो सब बुतों की तरह खड़े के खड़े रह गए। वालिद साहब मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ते हुए हमारी तरफ बढ़ रहे थे। फिर उन्होंने निहायत इत्मीनान से हमारी रस्सियाँ खोली। हालांकि उनसे सिर्फ 2 फुट के फासले पर साधु हाथ में वो खौफनाक तलवार लिए खड़ा था, मगर शायद उसके हाथों में सकत नहीं रह गई थी। रस्सियाँ आनन फानन खुल गईं। हम उठ खड़े हुए। वालिद साहब मंदिर के दरवाजे की तरफ चल पड़े और हम दोनों उनके पीछे चलते हुए मंदिर से बाहर आ गए। मंदिर से बाहर आकर हमने देखा किबला वालिद साहब वहाँ कहीं भी नहीं थे। हम सर पर पैर रखकर भागे। अपने पीछे हमने चीखों की आवाज़ सुनी। शायद वो लोग हमारा ताक़ुब कर रहे थे, लेकिन अब हम उनकी पहुंच से बाहर थे। आखिर गिरते पड़ते हम अपनी हुदूद में दाखिल हो गए।
यहाँ हर तरफ सन्नाटा था। सब लोग सोए हुए थे। किसी को मालूम नहीं था कि काली के मंदिर में क्या वाक़या पेश आ चुका है। मैं सलीम को साथ लिए अपने घर में चला आया। हमें हैरत इस बात पर थी कि वालिद साहब अचानक कहाँ गायब हो गए थे। हम घर में दाखिल हुए तो वालिद बेचैनी के आलम में टहल रहे थे। हमें देखते ही उनके मुंह से निकला, खुदा का शुक्र है तुम आ गए। मुझे रूपा ने आकर इत्तला दी थी कि तुम मंदिर में फंस गए हो। हम दोनों ये सुनकर बहुत परेशान हुए। हमारे चेहरों पर एक नज़र डालते हुए उन्होंने कहा, हैरान होने की ज़रूरत नहीं, मैं घर से नहीं निकला, अलबत्ता मैंने अपनी रूहानी ताकत से काम ज़रूर लिया था। हम धक से रह गए। दूसरे दिन सुबह सवेरे वालिद साहब ने साधु को पैगाम भिजवाया कि वो और उसके साथी गांव खाली कर दें, मगर साधु ने निहायत डिटाई से कहला भेजा कि वो गांव खाली नहीं करेंगे और ये कि रात वो मुकाबले के लिए तैयार नहीं था, वरना उन्हें कामयाब ना होने देता। अब वो हर तरह से तैयार है। ये सुनकर वालिद बुड़बुड़ाए, गोया मुकाबला होगा। साधु के पास काली कुव्वतें थी और मेरे वालिद के कब्ज़े में नूरी कुव्वतें। काली कुव्वतें बुराई की और नूरी कुव्वतें नेकी की मजहर हैं, लिहाजा ये जंग नेकी और बदी की थी। काली कुव्वतों को आमतौर पर हुसूल शोहरत और दौलत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस रास्ते में बहुत कशिश है। यही वजह है कि उनके पैरोकारों में दौलतमंदों की बड़ी तादाद होती है। ये लोग मज़ीद दौलत हासिल करने की खातिर काली कुव्वतों को अपने कब्ज़े में करने के ख्वाहां होते हैं। साधु काली ताकतों का बहुत बड़ा माहिर था। उसने उनसे सबसे पहले ये काम लिया कि दरियाए मेघना का किनारा तोड़ दिया। दरियाए मेघना गांव से सिर्फ 4-5 मील दूर ही तो बहता था, बस फिर क्या था, पूरा गांव सैलाब की लपेट में आ गया। मगर हैरत की बात यह थी कि हिंदुओं के मकानात और काली माई का मंदिर सैलाब से बिल्कुल महफूज थे। चंद घंटों में ही सारी मुस्लिम आबादी और वालिद साहब की अपने हाथों तामीर की हुई मस्जिद मुनहदिम हो जाती। मेरे वालिद भी जलाल में आ गए। फौरन घर से बाहर निकले और एक ढेले पर कुछ पढ़कर फूंका और उसे सैलाब के रेले में फेंक दिया। रद्द अमल हैरान कुन था। पानी फौरन सिमटने लगा। यूं महसूस हुआ जैसे कोई बहुत बड़ी गैर मरई कुव्वत पानी को वापस दरिया में धकेले दे रही है। गांव के सब लोगों ने यह मंजर अपनी आंखों से देखा और उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। सिर्फ चंद घंटों में सारा पानी सिमट कर दरिया में समा गया। दरिया का पानी मामूल के मुताबिक बहने लगा और किनारा आप ही आप अपनी असली हालत में आ गया। साधु का यह हमला पूरी तरह नाकाम हो गया था। इस पर वो और भी सीखपा हो गया। एक ही दिन में उसे 2 नाकामियों का सामना करना पड़ गया था। लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात यह हुई कि थोड़ी देर बाद लोगों ने जब दरिया को देखा तो उसका सारे का सारा पानी ज़मीन में जज्ब हो गया था और अब पानी के दरिया की जगह एक रेत का दरिया नज़रों के सामने था। गोया साधु दोबारा सैलाब लाने के काबिल ही नहीं रहा था। अगर मेरे वालिद साहब पानी को दरिया में रहने देते तो साधु दोबारा दरिया मेघना के किनारे को तोड़ने की कोशिश कर सकता था। उसकी ये शिकस्त फाश थी। ज़मीन के माहिरीन ऐसे मौके पर यह तो तौजीह पेश कर सकते हैं कि बाज़ ज़मीनें ऐसी होती हैं जिनमें पानी जज्ब कर लेने की इस्तेदाद होती है। ये दुरुस्त सही, लेकिन इस मामले में हकीकत ये नहीं थी, क्योंकि हालात मामूल पर आने के बाद उन्होंने फिर से दरिया मेघना को जारी कर दिया था। साधु अब बाकायदा मुकाबले पर उतर आया। उसने अपनी तमाम तर काली कुव्वतों को बरूए कार लाने का फैसला कर लिया। अभी मुसलमान सैलाब से बाल बाल बचे थे कि एक हौलनाक किस्म का जलजला शुरू हो गया। ज़मीन हिचकोले खाने लगी, मकान डोलने लगे। कितने ही लोग खड़े खड़े ज़मीन पर गिर गए। कई मकानों में दरारें पड़ गई, मिट्टी नीचे गिरने लगी और यूं महसूस होने लगा कि चश्मे ज़दन में तमाम मकानात मुनहदिम हो जाएंगे और लोग उनके नीचे दब जाएंगे। एक कोहराम मच गया था। कोई इधर भागा जा रहा था तो कोई उधर। हर कोई खौफजदा था। वालिद साहब बाहर निकले। उन्होंने एक मकान की दीवार थामकर कुरान शरीफ की कोई आयत पढ़ी और जलजला एकदम रुक गया। यहाँ तक कि जिन मकानात में दरारें पड़ गई थी वो दरारें भी गायब हो गई। साधु दूर खड़ा ये सब कुछ देख रहा था। वो जान गया कि उसका यह हरबा भी नाकाम रहा है। उसने अपने हाथ में पकड़े बदशक्ल और टेढ़े मेढ़े असा को हवा में लहराया। फौरन ही उसमें से हजारों सांप झड़े। उसने असा का रुख मुसलमानों के घरों की तरफ कर दिया। तमाम सांप फान उठाए तेजी से उस तरफ बढ़े। वालिद साहब जलजला रुकने के बाद अपने हुजरे में चले गए। लोगों ने उन्हें इत्तला दी कि हजारों सांप हमारे घरों का रुख कर रहे हैं। उन्होंने वहीं बैठे बैठे एक रस्सी का टुकड़ा लोगों को दिया और उसे सांपों की तरफ उछालने का हुक्म दिया। लोग फौरन बाहर आए और रस्सी का टुकड़ा हवा में उछाल दिया। दूसरे ही लम्हे वो हैरत ज़दा रह गए।
رسی فضا میں ایک مہیب اژدہے کی شکل اختیار کر گئی تھی۔ اژدہا ہوا میں تیرتا ہوا ان سانپوں پر گرا اور پھر ان میں ایک زبردست جنگ شروع ہو گئی۔ تمام سانپوں نے اژدہے کو گھیر لیا تھا اور اپنے پھنوں سے اس پر وار کر رہے تھے، لیکن اژدہے پر ان کے زہر کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ اژدہا انہیں تیزی سے نگل رہا تھا، جیسے کوئی ویل مچھلی چھوٹی بڑی مچھلیوں کو ایک سانس کے زور سے کھینچ لیتی ہے۔ لوگوں کے دیکھتے ہی دیکھتے تمام سانپ اژدہے کے پیٹ میں اتر گئے۔ اژدہا واپس ہوا اور سیدھا والد محترم کے حجرے میں گھس گیا۔ لوگ اس کے پیچھے اندر داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا وہاں رسی کا وہی ٹکڑا پڑا تھا۔ اس پر بھی سادھو باز نہ آیا۔ آخر کار میرے والد صاحب تنگ آ گئے۔ انہوں نے اس جھگڑے کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ 40 دن تک چلہ کشی کرتے رہے اور چلے کے زور سے کالی مائی کے مندر کے گرد ایک حصار کھینچ دیا۔ اس سلسلے میں انہوں نے اپنے پیر و مرشد سے بھی مدد لی۔ وہ بنفس نفیس تشریف لائے۔ انہوں نے بھی مندر کے گرد 7 چکر لگائے۔ لوگوں نے انہیں رات کے وقت چکر لگاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ چلہٹ میں موجود تھے۔ بہرحال انہوں نے حصار کی مضبوطی کے لیے اپنے شاگرد کی مدد ضرور فرمائی تھی۔ چکر لگانے کے بعد وہ غائب ہو گئے تھے۔ دوسرے دن ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ گاؤں اور مندر کا فاصلہ غیر محسوس طور پر بڑھنے لگا۔ مندر پہلے گاؤں کے آخری سرے پر تھا، اب یہ 1 میل دور چلا گیا تھا۔ نالا پہلے بالکل سیدھا تھا، اب یہ مندر کے چاروں طرف گھوم گیا۔ یہیں سے اس کی ابتدا ہوتی ہے۔ حصار کھینچے جانے کے بعد کوئی ہندو مندر تک نہ پہنچ سکا۔ ہندو اپنے سادھو کو لے کر سارا دن مندر کی طرف چلتے رہے، لیکن کہیں نہ کہیں انہیں ٹھوکر ضرور لگتی۔ وہ گر پڑتے اور واپس نالے کے دوسری طرف پہنچ جاتے۔ سادھو نے اس حصار کو توڑنے کے لیے اپنی تمام کالی قوتوں کو آزما لیا، لیکن اس حصار کو توڑ کر مندر تک پہنچنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ پھر ایک روز ایسا ہوا کہ انہوں نے مل کر نالے کو پار کیا اور حصار میں پھنس کر رہ گئے۔ اب ان کے لیے باہر نکلنے کا راستہ بھی نہ رہا تھا۔ یہ کام بھی والد صاحب نے کیا تھا کیونکہ وہ سب خونی تھے۔ انہوں نے بے گناہ انسانوں کو کالی مائی کی بھینٹ چڑھایا تھا، اس لیے انہیں سزا ملنا ضروری تھی۔ وہ کئی دن تک حصار کے گرد چلتے رہے، بھوکے پیاسے گرتے پڑتے مندر تک پہنچے یا نالے سے اس طرف آنے کی کوشش کرتے رہے، پھر بھوک اور پیاس کی حالت میں تڑپ تڑپ کر مر گئے۔ والد صاحب نے مٹی کی ایک مٹھی بھر کر حصار کے دوسری طرف پھینک دی۔ دوسری طرف بگولے سے اٹھنے لگے، بالکل ایسے جیسے صحرا میں چلتے ہیں، اور پھر آنن فانن ان بگولوں نے سادھو اور اس کے پیروکاروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ دوسرے لفظوں میں وہ دفن ہو چکے تھے۔ صرف چند گھر ہندوؤں کے باقی بچے تھے جن میں ہندو موجود تھے۔ وہ سادھو کے ساتھ نہیں گئے تھے، ان میں روپا اور اس کے ماں باپ بھی تھے۔ دوسرے دن روپا اپنے ماں باپ اور چند دوسرے لوگوں کے ساتھ والد صاحب کے پاس آئی اور اسلام قبول کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ مجھے یہ جان کر بے پناہ خوشی ہوئی کہ روپا اور اس کا خاندان مشرف با اسلام ہو گئے ہیں۔ میرے دل میں روپا کی محبت چٹکیاں لینے لگی۔ اب اس کا اور میرا ملاپ ممکن ہو گیا تھا۔ روپا کا اسلامی نام سائمہ رکھا گیا تھا۔ ایک دن والد صاحب نے مجھے اپنے حجرے میں بلایا اور کہنے لگے، مجھے معلوم ہے تم سائمہ سے شادی کرنا چاہتے ہو، جاؤ یہ شادی ضرور ہوگی۔ کرنا خدا کا کیا ہوا کہ خود روپا کے والدین نے 2 آدمیوں کے ذریعے اس خواہش کا اظہار کیا اور پھر ہماری شادی ہو گئی۔ آج اس واقعے کو 40 سال گزر چکے ہیں۔ مندر کا حصار جوں کا تو موجود ہے، حالانکہ والد صاحب آج دنیا کے اس رنگ و بو میں موجود نہیں۔ وہ عالم بالا میں پہنچ چکے ہیں، لیکن مندر تک پہنچنا اب بھی ناممکن ہے۔ نہ جانے اس وقت کتنے لوگ اس واقعے کو سن کر مندر تک پہنچنے کی کوشش کر چکے ہیں اور تھک ہار چکے ہیں۔ یہاں تک کہ ایک انگریز ڈپٹی کلیکٹر بھی اس گاؤں میں آیا۔ اس نے مندر کو اندر سے دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا تو لوگوں نے اسے بتایا کہ وہ مندر تک نہیں جا سکتا، لیکن وہ نہ مانا اور اپنی سی کر کے دیکھ لی۔ اس نے اپنی ناکامی کی داستان نہایت دلچسپ پیرائے میں کلکتہ گزٹ میں چھپوائی تھی۔ کلکتہ گزٹ کا وہ شمارہ میں نے بھی خریدا تھا، وہ آج تک ہماری لائبریری میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے لوگوں نے کوشش کی، آج تک سب حیرت زدہ ہیں اور کوئی اس راز کو حل نہیں کر سکا کہ وہ کون سی طاقت ہے جو لوگوں کو مندر تک پہنچنے نہیں دیتی اور انہیں اٹھا کر واپس پٹک دیتی ہے۔ اس سلسلے میں مختلف تعویلیں ضرور پیش کی گئیں، لیکن کوئی بھی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا۔ شاید آئندہ والی نسلوں میں سے کوئی اس راز کو جان سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ یہ کہانی ختم ہو گئی تھی۔ ڈائری کے باقی صفحات خالی تھے۔ کہانی ختم ہوئی تو میں جیسے ہوش و حواس کی دنیا میں لوٹ آیا۔ ڈائری پڑھتے وقت مجھ پر یہی احساس چھایا جا رہا تھا جیسے کہانی خود مجھ پر گزر رہی ہے، جیسے میں خود قربان گاہ کے چبوترے پر لیٹا تھا۔ اب ہوش میں آیا تو شاہد کا خیال آیا۔
وہ مجھے چھوڑ کر جانے کہاں چلا گیا تھا؟ لیٹے لیٹے اچانک میری آنکھ لگ گئی۔ آنکھ کھلی تو شاہد کرسی پر بیٹھا نظر آیا۔ اس نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور بولا، کیوں دوست، کہانی پڑھ لی؟ اب کیا خیال ہے کہ اب بھی تم مندر تک جانے پر بضید ہو؟ میں نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، نہیں، اس وقت تو نہیں، البتہ میں چند روز بعد پھر گاؤں آؤں گا اور یہ کوشش کم از کم ایک بار ضرور کروں گا۔ کیا مطلب؟ شاہد بری طرح چونکا۔ شاید اسے ایسے الفاظ سننے کی خواب میں بھی توقع نہیں تھی۔ اس نے سوچا ہوگا کہ میں اب اپنے ارادے سے باز آ جاؤں گا۔ حقیقت بھی یہی تھی، میں ارادے سے باز ضرور آ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ایک تجربہ کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ میں نے اس سے کہا، سنو دوست، شہر میں میرا ایک دوست ہے، اس کے والد ملک کے سب سے بڑے سائنسدان ہیں۔ میں انہیں جا کر یہ ساری کہانی سناؤں گا۔ اگر انہوں نے زحمت گوارا کی اور یہاں تک آنا منظور کیا تو میں ان کے ساتھ ایک بار پھر نالے کو پار کروں گا، پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ شاہد ہنس پڑا اور اس نے مجھے ایسا کرنے کی بڑی خوشی سے اجازت دے دی۔ پھر بولا، تم یہ بھی کر کے دیکھ لو۔ اس کہانی کے سلسلے میں صرف ایک بات اور رہ گئی ہے، مگر میں وہ بات تمہیں اس کوشش کے بعد ہی بتاؤں گا۔ گاؤں کی سیر کو ملتوی کر کے میں شہر پہنچا۔ پہلے اپنے دوست سے ملا، پھر اسے اپنے ساتھ لے کر اس کے والد کے سامنے پیش ہوا۔ وہ بہت بوڑھے تھے، ان کا نام پروفیسر جمال تھا۔ میں نے انہیں ساری کہانی تفصیل سے سنائی تو وہ سوچ میں ڈوب گئے، پھر بولے، یہ سب ناممکن ہے، ہپناٹزم ہمارے سامنے کی چیز ہے۔ اس قسم کی کچھ اور پراسرار قوتیں بھی ہیں جو انسان مسلسل کوشش کرنے کے بعد خود میں پیدا کر لیتے ہیں۔ معراج شریف کا واقعہ ہم سب کو معلوم ہے۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی جادوگر موجود تھے، وہ بھی غالباً ہپناٹزم سے کام لیتے تھے۔ حضرت موسیٰ کے دور میں بھی جادوگروں نے رسیوں کو سانپوں میں تبدیل کر دیا تھا، اور حضرت موسیٰ کے عصا نے اژدہے کی شکل اختیار کر لی تھی۔ یہ بھی یقیناً ہپناٹزم کی کسی ترقی یافتہ شکل کا ہی مظاہرہ تھا۔ جہاں تک اس حصار کا تعلق ہے، میں حتمی طور پر کچھ کہنے سے قاصر ہوں۔ اولیاء کرام کی کرامات سے کتابیں بھری پڑی ہیں، میں ان کا منکر نہیں۔ اگر تم ضروری سمجھتے ہو تو میں تمہارے ساتھ گاؤں تک چلوں گا اور اپنے ساتھ چند آلات بھی لے چلوں گا، تاکہ ہم یہ اندازہ لگا سکیں کہ وہ کیا چیز ہے جو لوگوں کو اٹھا کر نالے کے دوسری طرف پٹک دیتی ہے۔ میں بہت خوش ہوا، وہ تیار ہو گئے تھے۔ دوسرے دن ہم گاؤں پہنچ گئے۔ میں شاہد کو اطلاع نہیں دے سکا تھا، اس لیے وہ اسٹیشن پر موجود نہیں تھا۔ ہم تانگے میں بیٹھ کر اس کے گھر پہنچ گئے۔ کچھ دیر سستانے کے بعد آخر تینوں نالے کے پاس پہنچے۔ چھلانگ لگا کر ہم نے نالا پار کیا۔ پروفیسر جمال نے اپنے آلات کندھے پر لٹکا رکھے تھے، ایک دو چیزیں ان کے ہاتھوں میں بھی تھیں۔ ہم نہایت احتیاط سے قدم اٹھانے لگے، دل دھک دھک کر رہا تھا۔ پروفیسر کی نظریں بدستور آلات پر تھیں۔ ان کے چہرے پر اچانک حیرت کی لکیریں ابھری، اور پھر ساتھ ہی تینوں نے ٹھوکر کھائی اور ہم نالے کے دوسری طرف جا پڑے تھے۔ اوہ خدایا، اس مندر کے چاروں طرف مقناطیسی قسم کی لہریں موجود ہیں، یہ لہریں ہی ہمیں اٹھا کر پھینکتی ہیں، ان کے منہ سے نکلا۔ لیکن اس سے پہلے ہم گرتے کیوں ہیں؟ ہم یہی محسوس کرتے ہیں جیسے ٹھوکر لگی ہے، لیکن ہوتا دراصل یہ ہے کہ مقناطیس ہمیں ایک زبردست جھٹکے سے اٹھا کر پھینک دیتا ہے۔ انہوں نے کہا تو میں نے سمجھ جانے والے انداز میں سر ہلا دیا اور شاہد کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ رقصاں تھی۔ دوسرے ہی لمحے ہم نے ایک ایسا حیران کن منظر دیکھا کہ ہماری اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ میرا اور پروفیسر جمال کا وہ حال تھا کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ مندر کی طرف سے ایک عورت چلی آ رہی تھی، اس نے اپنا چہرہ چھپا رکھا تھا۔ ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے وہ نالے تک پہنچ گئی، پھر ایک چھلانگ اسے نالے کے اس طرف لے آئی۔ ہم نے دیکھا وہ گاؤں کی طرف چلی جا رہی تھی۔ یہ کون ہے؟ میرے منہ سے بوکھلاہٹ کے عالم میں نکلا۔ یہ واحد ہستی ہے جو اس حصار کے دوسری طرف مندر تک جا سکتی ہے۔ آؤ اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، شاہد نے مسکرا کر کہا۔ ہم اس کے پیچھے چل پڑے، اور پھر میں دھک سے رہ گیا۔ وہ شاہد کے گھر میں داخل ہو رہی تھی۔ اسی وقت میں نے اپنے دوست کو کہتے سنا، یہ میری بہن شمائلہ ہے۔ جب آپ لوگ سستا رہے تھے تو میں نے اسے مندر کی طرف بھیج دیا تھا۔ دراصل ہوا یہ تھا کہ یہ ابھی چھوٹی ہی تھی اور اسے حصار کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا۔ ایک دن کھیلتے کھیلتے نالے تک پہنچ گئی۔ مجھے آج بھی حیرت ہے کہ 3-4 فٹ چوڑے نالے کو اس نے کیسے پار کر لیا تھا۔ میں اسے تلاش کرتا ہوا نالے کے پاس پہنچا تو یہ مندر کی طرف سے واپس آ رہی تھی، اور اس دن مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ دنیا میں ایک ہستی ایسی بھی موجود ہے جو مندر تک جا سکتی ہے۔ تو کیا وہ مندر کے اندر بھی جا سکتی ہے؟ نہیں، اس کا کہنا ہے کہ مندر کا دروازہ بالکل بند ہے اور اس کے کھولنے پر بھی نہیں کھلا۔ میں نے پروفیسر جمال کی طرف دیکھا، ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ انہوں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا،
اس کا مطلب ہے کہ مقناطیسی لہروں والا خیال بھی غلط ہے، ورنہ لہروں نے آپ کی بہن کو کیسے گزر جانے دیا؟ میری عقل اس بات کا کوئی جواب دینے سے عاجز ہے۔ ویسے کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ اس لڑکی کا مندر سے کیا تعلق ہے؟ جی ہاں، ہم اس ماں کی اولاد میں سے ہیں جس نے قربانی کی رات 2 بے گناہ انسانوں کو بھینٹ چڑھنے سے بچا لیا تھا اور میں سکتے کے عالم میں رہ گیا۔ اس کا صاف مطلب یہ تھا کہ اس اسرار سے قیامت تک کوئی پردہ نہیں اٹھا سکتا تھا کہ وہ کون سی طاقت ہے جو لوگوں کو مندر تک پہنچنے نہیں دیتی اور جو شمائلہ کا راستہ نہیں روکتی۔ دوسرے دن ہم نے واپسی کی ٹھانی۔ دروازے سے نکلتے وقت میں نے شاہد سے کہا، میں نے اس مندر کو فتح کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کیا مطلب؟ وہ بری طرح چونکا۔ مطلب تم بہت جلد سمجھ جاؤ گے، چند دنوں میں اپنی والدہ کو تمہارے پاس بھیجوں گا۔ یہ کہہ کر میں پروفیسر صاحب کے ساتھ تانگے میں بیٹھ گیا۔ شاہد علی میری بات کا مطلب سمجھ گیا تھا۔ اس کے چہرے پر میں نے ایک خوشگوار تاثر ابھرتے دیکھا تھا اور پھر اسی وقت تانگا چل پڑا۔ اور دوستو، کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام: عاقب قریشی صاحب ہیں یو پی انڈیا سے، سائمہ چنّا صاحبہ ہیں حیدرآباد سے، داؤد انصاری صاحب ہیں دلی انڈیا سے، سعید پینٹر صاحب ہیں انڈیا سے، خادم حسین صاحب ہیں سیالکوٹ سے، رقیہ صاحبہ ہیں انڈیا سے، محمد ریحان صاحب ہیں بہار بگلا پور سے، رمیز خان مسیرہ خان انڈیا سے، محمد ریحان صاحب ہیں ممبئی انڈیا سے، اور علینا خان صاحبہ ہیں واہ کینٹ پاکستان سے۔ آپ سب کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔